अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। नाजरीन, मामलात फंस गए, मामलात बहुत बुरे फंस गए। आज़ाद कश्मीर की एक्शन कमेटी ने इनकार कर दिया है। पूरी रात बातचीत जारी रही। सुबह 6 बजे ब्रेक आ गया बीच में। ब्रेक किस बात पे आया, ये तमाम डिटेल आपके सामने रखेंगे। एक्सक्लूसिव स्टोरी है नाजरीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है। और इस वक्त आज़ाद कश्मीर के शहर दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के अंदर काफिले दाखिल होना शुरू हो चुके हैं। ये भी इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि फोर्सेस वहां से वापस आना शुरू हो चुकी हैं। ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रख देते हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर क्या हो रहा है। शार्टली मैं आपको बताऊं कि पिछले 12 घंटों में बहुत संजीदा एफर्ट हुई। 12 घंटों में वफाक से जो टीम गई हुई है मुजफ्फराबाद के अंदर, उस टीम ने एंगेज किया एक्शन कमेटी के 3 मेंबरान को, शौकत नवाज मीर साहब को और अमजद एडवोकेट साहब को और अंजम साहब को। ये तीनों के तीनों मेंबरान जो हैं, इनके साथ बड़ी अच्छी डिस्कशन हुई एक्शन कमेटी की। और फिर इन तीनों मेंबरान को कहा गया कि आप जाएं अब कोहाला से आगे धीर कोट के मकाम पर जो काफिला रावला कोट से निकल रहा है, वो काफिला धीर कोट में पहुंचेगा और उसमें एक्शन कमेटी की दीगर क़यादत भी मौजूद होगी। तो आप तमाम की तमाम क़यादत से वहां पे बातचीत करें। और रात को नाजरीन फार्मूला ये तय पाया था कि ये जो 12 नशिस्तें हैं मुहाजिरीन की, इनको हम फिल फोर ऐसे करते हैं कि एक तो इनकी जो वुज़रा की तादाद है वो हम 3 कर देते हैं, और साथ उनको ये ऑफर भी दी गई कि इनके तमाम के तमाम फंड्स भी हम रोक देते हैं। और साथ ये भी कहा गया कि वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब में इनका कोई खास अमल दखल नहीं होगा। तो आप इस बात पे एक्शन कमेटी के दीगर जो लीडर्स हैं उनको आप कन्विंस करें। ये मुद्दा लेकर शौकत नवाज मीर साहब, अंजम साहब और जो एडवोकेट अमजद साहब हैं, ये तीनों लोग जो है वो दीर कोट पहुंचे। और दीर कोट रात तकरीबन 11 बजे ये मुज़ाकरात शुरू हुए और सुबह 5 बजे तक इनकी बातचीत होती रही। कुछ लोग थे जिन्होंने मुखालफत की। मेहरान एडवोकेट साहब ने भरपूर मुखालफत की कि नहीं, हमें इस वक्त फिल फोर जो है वो नोटिफिकेशन चाहिए इन सीटों की ख़त्म करने का। ये एक तजवीज़ थी कि कल आप ऐसा करें कि हम एक आईनी तरमीम लेके आ जाएंगे, उसमें ये सारी चीज़ें हम बाद में सेटल कर लेंगे। लेकिन एक्शन कमेटी के लोगों की रात भर जो मीटिंग हुई और उसमें फिर ये तय पाया कि नहीं, हम किसी भी तरमीम का इंतज़ार नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि सिर्फ और सिर्फ कोहाला में आज दिन तक इंतज़ार करेंगे। अगर आपने महाजरीन की ये जो 12 नशिस्तें हैं इनको ख़त्म करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया तो फबेहा, फिर बहुत अच्छी बात है, फिर हम एहतजाज यहीं पे ख़त्म कर देंगे। अगर आपने ये नोटिफिकेशन आज जारी ना किया तो फिर काफिले मुजफ्फराबाद पहुंचना शुरू हो जाएंगे। इस वक्त की नाज़रीन जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि एक्शन कमेटी के जो 3 मेंबरान धीर कोट गए थे शौकत नवाज मीर साहब की सरबराही में, वो वापस आ गए मुजफ्फराबाद के अंदर। अब वो जो मरकजी मुज़ाकराती टीम है जो इस्लामाबाद से रवाना हुई है, उसके साथ वो अब बात करेंगे। उनको बताएंगे कि एक्शन कमेटी की जो दीगर क़यादत है वो ये मुतालबा कर रही है कि हमें वजारतों से या सीटें कम करने से ज़्यादा कोई कंसर्न नहीं है। हमारा दो टोक मौक़िफ़ है कि आप फिल फोर इन 12 सीटों की जो मुअत्तली है इनका नोटिफिकेशन जारी करें और उसके बाद फिर बाकी बात होगी। ये एक डेडलॉक है, एक तरह का आप कह सकते हैं कि तात्तुल आ गया है। ये एक बड़ी खौफनाक और बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल पैदा हो गई है आज़ाद कश्मीर के अंदर। और इसमें जो सबसे खौफनाक चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ नाजरीन, वो ये है कि ये ज़रूर है कि एक्शन कमेटी ने अपने जो मुजाहिरीन है, जो बहुत बड़ी तादाद में नो डाउट, उनको कोहाला के मकाम पर रोका हुआ है। उनसे ये कहा है कि आपने कोहाला से आगे ट्रेवल नहीं करना जब तक हम आपको अगला लाए अमल नहीं देंगे, जब तक हम अगले हुक्म का ऐलान नहीं करेंगे, उस वक्त तक आपने ट्रेवल नहीं करना। लेकिन ये बताया जा रहा है कि बहुत सारे लोग, चूंकि कोहाला से मुजफ्फराबाद जो कोई 40-50 किलोमीटर होगा गालबन, तो बहुत सारे लोग ऑलरेडी मुजफ्फराबाद पहुंचना शुरू हो चुके हैं। अभी ऐलान नहीं हुआ, अभी बातचीत चल रही है लेकिन तात्तुल है। लेकिन उसके बावजूद भी काफिले मुजफ्फराबाद पहुंचना शुरू हो चुके हैं। ये सूरत हाल बहुत खौफनाक है। ये इसलिए बहुत खौफनाक सूरत हाल बन रही है नाज़रीन, वहां पे गड़बड़ हो सकती है, वहां पे तीसरा फरीक बीच में घुस सकता है, वहां पे मसाइल बढ़ सकते हैं। तो इसलिए अभी भी बहुत वक्त है, दोनों फरीक मुज़ाकरात को हमवार करें, स्मूथ करें चीज़ों को। एक एक स्टेप अगर किसी को पीछे हटना पड़ता है, मेरे ख्याल में हट जाएं
ایک بڑے تصادم سے بچا جا سکتا ہے. ناظرین اس پورے پروسیس میں کچھ لوگ بہت گند گھول رہے ہیں, کچھ لوگوں کا کردار بہت گندا ہے, بہت نیگیٹو ہے. یعنی ایک خواجہ سعد رفیق کا بیان میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر میں آپ کو ویڈیوز بھی دکھاؤں گا کہ فورسز جو ہے وہ واپس آئیں, اور ایک میں آپ کو بڑی حیران کن ویڈیو دکھاؤں گا. اس کے خواجہ سعد رفیق یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد نیشنل پریس کلب کے اوپر پولیس کا جو دعویٰ ہے یہ انتہائی غیر اخلاقی ہے, اس کی مذمت ہونی چاہیے. انہوں نے جو بات کی ہے, انہوں نے کہا کہ بھائی ایک ایسے وقت میں جب مذاکراتی کمیٹی مظفر آباد کے اندر موجود ہے, وہ ایکشن کمیٹی کے لوگوں سے بات چیت کر رہی ہے, اور پھر اسی دوران اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب کے اندر آزاد کشمیر کے لوگوں کے اوپر, صحافیوں کے اوپر حملہ کرنا, یہ کس کا ویژن ہے, یہ کس کا حکم ہے, یہ کس کے اشاروں پہ یہ سب کچھ کیا گیا ہے؟ یہ کون ہے جو اس طرح کی احمقانہ حرکتیں کر رہا ہے؟ یہ کون ہے جو اس طرح کے معاملات کو اس وقت سپوائل کر رہا ہے؟ یہ سوال تو ظاہر ہے بہت اہم ہے. نو ڈاؤٹ پھر رات کو تمام جو مظاہرین تھے ان کو رہا کر دیا گیا, اور اس میں ایمان مزاری صاحبہ بھی پہنچی, ان کی دیگر لیگل ٹیم کے لوگ بھی پہنچے. لیکن افسوسناک ہے, افسوسناک اس لیے ہے کہ اس میں کچھ ایسے فریق ہیں جو شاید بڑی جگہوں پہ بیٹھ کے گن کر رہے ہیں. ان کو خدا ہدایت دے, ہم اس سے زیادہ کوئی بات نہیں کر سکتے. ناظرین ایک کلپ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ کلپ آپ دیکھیں کہ جب کشمیریوں نے یہ فیل کیا کہ اے آر وائی ان کی خبریں غلط چلا رہے, انہوں نے اس کا کیسے بائیک آؤٹ کیا. یہ آپ یہ کلپ دیکھیں. اس کے بعد ناظرین ایک بہت بڑا منفی پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے, یہاں پہ گند پھیلائی جا رہی ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ کشمیری پاکستان کے مخالف ہو گئے. ایسی سوچ پہ ہم لعنت بھیجتے ہیں. کوئی کشمیری سوائے چند ایک کے, کوئی کشمیری پاکستان کے خلاف نہیں ہو سکتا. پاکستان ہماری جان ہے, پاکستان ہمارا ایمان ہے. ہم پاکستان کے خلاف نہیں ہو سکتے. پالیسی کا ضرور اختلاف ہوگا, وہ کوئٹہ کے اندر بھی ہوتا ہے لوگوں کو, وہ پنجاب کے اندر بھی ہوتا ہے, وہ لاہور کے اندر بھی ہوتا ہے, وہ اسلام آباد کے اندر بھی ہوتا ہے. تو پلیز یہ ایک منفی پروپیگنڈا بند ہونا چاہیے کہ کشمیری جو ہے وہ من حیث القوم پاکستان کے خلاف ہو گئے. یہ بہت ناقص ہے, بہت سطحی ہے, اور یہ کسی تیسرے فریق کی آپ خدمت گزاری کر رہے ہیں. اس طرح کی چیزوں کو ایوائڈ کریں. کشمیری پاکستان کے ساتھ جیتے مرتے ہیں. کشمیریوں کا کاروبار پاکستان کے ساتھ ہے. کشمیریوں کی لائف لائن ہے پاکستان, اور ہمیں آپ یہ تانا نہیں دے سکتے. آپ ہماری پاکستان کے ساتھ وابستگی پہ سوال نہیں کر سکتے. ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں, اور ہر کشمیری کے دل میں ایک پاکستانی ہے. ہم وضاحتیں نہیں دیں گے آپ کو, لیکن یہ جو کچھ لوگ میں دیکھ رہا ہوں ٹویٹر کے اوپر جان بوجھ کے گن پھیلا رہے ہیں, ایسا نہیں ہے بھائی. پلیز یہ نفرتوں کے بیچ مت بوئیں. کشمیر پاکستان نے ایک ساتھ پھلنا پھولنا ہے. بہرحال ناظرین, یہ جو بہت مجھے اچھا لگا, بہت اچھا لگا مجھے, یہ کلپ آپ ضرور دیکھیں کہ احتجاج کے اندر مری سے ایک بندہ جا کے کہتا ہے یار میں آپ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے آیا ہوں. یہ جذبہ ہونا چاہیے. میرے بھائیوں دوستوں کشمیریوں, میں پاکستان مری سے یہاں پہ آیا ہوں صرف آپ لوگوں کو سلام پیش کرنے اور آپ لوگوں سے یکجہتی کا اظہار کرنا ہے, اور آپ کو یہ بتانا ہے کہ خدا گواہ ہے کہ پاکستان کی 99% اکثریت آپ کے کاج, آپ کے مطالبات کے ساتھ کھڑی ہے. ہم لوگ جہاں پہ, میں کسی میں بھی آیا ہوں کہ وہاں پہ ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ کشمیری خدا نخواستہ پاکستانی بھائیوں کے خلاف ہے. کشمیریوں کے ایشوز ہیں, وہاں کی نکمی نااہل گورنمنٹ سے, گورنمنٹ فلاپ ہو گئی ہے. یہ سب کام گورنمنٹ کے تھے, گورنمنٹ کہیں ہے ہی نہیں ہے, اشرافیہ ملک چھوڑ کر بھاگ گئی ہوئی ہے, وہاں پہ کوئی موجود نہیں ہے. تو پھر ظاہر ہے ایبسنس کے اندر یہ سب ہوتا ہے. ناظرین یہ جو فورسز کے حوالے سے ہوا ہے, ویڈیو سامنے آ رہی ہیں کہ فورسز جو ہے وہ اب واپس آئی ہیں رات کو. یہ ایک اچھا
گمان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کی طرف تمام فورسز واپس آ گئی ہیں. یہ اس بات کی بھی عکاسی کرتا ہے کہ شاید بات چیت میں دونوں فریق جو ہے وہ کسی بڑے بریک تھرو کے اوپر تیار نظر آ رہے ہیں. بہرحال اللہ کرے معاملات بن جائیں، لیکن ڈیڈ لاک جو ہے وہ اس وقت جاری ہے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.